السلام علیکم، اردو ریئیکشن میں خوش آمدید۔ آئیے آپ کو ایک کلام سناتے ہیں۔ پڑھنے والا حافظ طاہر قادری صاحب ہیں، بہت خوبصورت انداز میں پڑھیں، آئیے سنتے ہیں۔ ایڈا سونا نبی کوئی دنیا تے آیا نہیں، یار اے ہو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں، نہیں نہیں۔ دید میرے نبی دیے رب دا نظارہ، قسم اس خدا کلام دی مبارک کا جو آفیشیل ویڈیو کا لنک ہے میں نے وہ ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے۔ جو کوئی اوریجنل ویڈیو کو سننا چاہتا ہے، دیکھنا چاہتا ہے تو وہ ڈسکرپشن سے لنک لے کر ویڈیو دیکھ سکتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اج سکھ متراں دی ودھیری ہے، کیوں دلڑی اداس گنیری ہے، اج سکھ متراں دی ودھیری ہے، کیوں دلڑی اداس گنیری ہے، کیوں دلڑی اداس گنیری ہے، لو لو وچ شوق چنگیری ہے، اج نینا لایا کیوں جھڑیاں، سبحان اللہ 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 سبحان اللہ۔ اس صورت نو میں جانا کھاں، اس صورت نو میں جانا کھاں، جانا کھاں کے جان جہانا کھاں، ساڈا عشق وی تو ساڈی جان وی تو، ساڈا مالک تے مختار وی تو، کل نبیاں دا سردار وی تو، نال عرشاں دا مہمان وی تو، کل نبیاں دا سردار وی تو، نال عرشاں دا مہمان وی تو، میں مکدی گل مکا دیواں، میں مکدی گل مکا دیواں، ساڈا دین وی تو ایمان وی تو، اس صورت نو میں جانا کھاں، اس صورت نو، اس صورت نو میں جانا کھاں، جانا کھاں کہ جان جہانا کھاں، سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں، سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں، جس شان تو شان سب بنیا، سونیا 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، مک
चंद बदर शाशानी मुख चंद बदर शाशानी मुख चंद बदर शाशानी मथे चमक दिलाट नूरानी मुख चंद बदर शाशानी मत चमक दिलाट नूरानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी सुभान अल्लाह, बहुत प्यारा अंदाज में पढ़ रहा है। हिम्मत भरिया सोने शान कमाल ने तेरिया जुल्फा दे कैदी हुस्न जमाल ने तेरिया जुल्फा दे कैदी हुस्न जमाल ने तेरिया जुल्फा दे सुभान अल्लाह असम वलादीम सुभान अल्लाह प्यार सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहारे जां फिजा तुम हो नसीमे गुल सिता तुम हो बहारे जां फिजा तुम हो नसीमे गुल सिता तुम हो बहारे बागे रिज़वान तुमसे है ज़ेबे जिना तुम हो खुदा कहते नहीं बनती जुदा कहते नहीं बनती खुदा कहते नहीं बनती जुदा कहते नहीं बनती खुदा पर इसको छोड़ा है वही जाने कि क्या तुम हो सुभान अल्लाह मा अजमल का मा अहसन का मा अकमल का सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। किथे महर अली किथे तेरी सना किथे महर अली किथे तेरी सना मुश्ताक अखीं किथे जा अड़िया सोने शान कमाल ने तेरिया जुल्फा ने कैदी हुस्न जमाल ने तेरिया जुल्फा ने कैदी हुस्न जमाल ने तेरिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह साडा इश्क भी तू अली जान भी तू साडा मालिक ते मुख्तार भी तू कुल नबियां दा सरदार भी तू नाले अरशा दा मेहमान भी तू मैं मुक्ति गल मुका दे साडा दीन भी तू ईमान भी तू सब नालो प्यारा दोस्तों इंशाल्लाह आपको भी बहुत पसंद आएगा कलाम, और इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहिए। जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर ले, लाइक करे, शेयर करे और कमेंट्स करे, और उसके अलावा जिसको नहीं पता वो भी बताए। और जो आप हमसे सवाल करना चाहेंगे इंशाल्लाह हम उसका जवाब भी देंगे। कमेंट करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा और वीडियो भी देखते रहिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।